वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही बेहतरीन बयान तकरीर जो कि माँ के ऊपर है, और वो मैं और आप मिलके सुनेंगे वो वीडियो, और जो कि मौलाना तारिक जमील जी के ऊपर जी ने बयान किया हुआ है। बहुत ही खूबसूरत है और बहुत ही अमेजिंग बयान है। तो आई होप फ्रेंड्स कि आप लोगों को भी पसंद आएगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, और मेरे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। और ओरिजिनल भी वीडियो का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो वहाँ से जाकर चेकआउट ज़रूर कीजिएगा। और चलिए बिना देर किए हम लोग ये बयान सुनते हैं। तो मैं आप लोगों को बताऊं कि इस बयान का टाइटल क्या है, एक माँ का दूध और उस पे फ़िरौन का जुल्म। जो कि फ़िरौन बादशाह था, जो दुनिया में खुदाई का दावा करता था ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में। तो वो उस फ़िरौन का के ऊपर है एक माँ का बयान, जो अपनी उसकी बांदी ईमान लाती है। उसके बाद से वो उसको पता चलता है, फ़िरौन बादशाह को पता चलता है, तो उस पर जो जुल्म करता है वो उस जुल्म के ऊपर इन्होंने बयान दिया हुआ है। तो चलिए सबसे पहले हम सुनना स्टार्ट करते हैं, उसके बाद से हम आगे का देखेंगे। 2000 साल पीछे चले बातें जाएं। करेंगे। फ़िरौन दुनिया का वाहिद इंसान है जिसने कहा अना रब्बुकुमुल आला, मैं सबसे बड़ा रब हूँ, और अपने आप के रब होने का दावा इंसानों में सिर्फ फ़िरौन का है। उसकी बांदी मुसलमान हो गई, मूसा अलैहिस्सलाम का कलमा पढ़ लिया, ईमान छुपता नहीं, वो पता चल गया। फ़िरौन ने उसको पकड़वाया। उसकी 2 बच्चियाँ, एक दूध पीती एक साथ चलती, और उसने अपने दरबार में कड़ाह में तेल डलवाया, नीचे आग लगवाई, तेल उबलने लगा। जब वो पूरी ताकत से उबलने लगा तो उसने फ़िरौन ने उस औरत से, उस बांदी से कहा, ये आग तेरे सामने है, जलता हुआ तेल, मूसा के रब को मानेगी तो पहले तेरी बच्चियों को जलाऊंगा, फिर तुझे जलाऊंगा, और अगर मुझे रब मानेगी तो तेरे घर को सोने चांदी से बना दूंगा, तेरे घर को सोने चांदी से भर दूंगा। अल्लाह का पा लेना ये मेरी आप सबकी मेराज है, और अल्लाह को खो देना मेरे आप सब के लिए हलाकत और तबाही है। सुनो सुनो, उसने क्या कहा, क्या कहा। अल्लाह ने अपनी मोहब्बत को माँ से तशबीह दी है, बाप से नहीं दी। और छोटा बच्चा ज़्यादा ममता को लेता है। वो कहने लगी, फ़िरौन ये तो मेरी 2 हैं, मेरी 100 होती तो अल्लाह के नाम पे आज मैं कुर्बान कर देती। फ़ख्ज़ मा अंत क़ाफ़, कर जो तुझे करना है। तू पागल हो गया, गुस्से में कहने लगा, इसकी बड़ी बेटी को डाल दो। तो उन्होंने उसको यूँ टांगों से पकड़ा, और वो चीखती चिल्लाती हुई थी। माँ का एक बोल इसकी जान बचा सकता था, और फिर घर जाके तौबा कर लेती। वो कहती, अल्लाह मुझे माफ़ कर दे, मैंने कलमा कुफ्र कहा। उसको टांगों से पकड़ा हुआ है, उसके हाथ नीचे झोल रहे हैं, और वो अम्मा भी कह रही कि मुझे बचा लो। माँ ने अपनी आंखों से बच्ची को तेल में यूँ डूबते देखा, और फिर वो उभरी जैसे मछली तलने के लिए, जैसे मछली तली जाती तो बाहर आ जाती, ऊपर आ जाती, तो वो ऐसे बुलबुले उठ रहे थे। वो एक ही लम्हे में उसकी तो जान गई। एक आंसू का कतरा उसने नहीं निकलने दिया अपनी आंखों से, और अपने दिल को जब मजबूत किया तो मेरे रब की गैरत, मेरे रब की रहमत, मोहब्बत हरकत में आई। अल्लाह ने माँ की आंखों से पर्दा हटा दिया, और माँ ने अपनी बेटी की रूह को निकल दिया, और वो कह रही है, इस्बिरी या फ़इन्न लकी मिनल अज्रि कज़ा व कज़ा। माँ जी डरना नहीं, सब्र करो, जन्नत तैयार है, जन्नत तैयार है। मासूम बच्ची को तो पता भी नहीं था कि क्या होने वाला है। उसको पकड़ के यूं डाला, उसकी तो आह भी ना निकली, और वो मछली की तरह तली गई। अब फिर माँ का कलेजा फटा। अल्लाह ने फिर आँखों से पर्दा हटाया, और उन्हें अपनी बच्ची की रूह को निकलते देखा, और वो कह रही है, इस्बिरी या फ़इन्न लकी मिनल अज्रि कज़ा व कज़ा। माँ जी थोड़ी देर का सब्र, जन्नत तैयार है, जन्नत तैयार है, जन्नत तैयार है। अल्लाह को पाया, सब कुछ पाया, अल्लाह को खो दिया, सब कुछ खो दिया। जब इसको पकड़ के ले जाने लगे, उसने फ़िरौन को देखा। फ़िरौन उसकी आंखों में आंखें नहीं डाल सके, नज़रें नीचे होंगी उसकी।
کہنے لگی میری ایک بات مانو گے، میری ایک خواہش پوری کرو گے؟ فرعون نے پوچھا کیا؟ کہ جب میں بھی جل جاؤں تو میری اور میری بچیوں کی ہڈیوں کو اکٹھے دفن کرنا، باہر پھینک نہ دینا، دفنا دینا۔ فرعون نے کہا تمہاری یہ خواہش پوری کی جائے۔ انہوں نے کہا پھر پیچھے ہٹ جاؤ، میں نے اللہ کو جان دینی ہے، مجھے دھکا دینے کی ضرورت نہیں ہے، میں اپنے اللہ سے ملنے جا رہی ہوں۔ جب اللہ مطلوب ہوتا ہے تو موت محبوب بن جاتی ہے، جب اللہ کی نافرمانی ہوتی ہے تو موت سے نفرت ہو جاتی ہے، مرنا عذاب نظر آتا ہے۔ وہ چھلانگ مار گئی، اللہ اکبر کا نعرہ لگاتی ہوئی، ہڈیاں ادھڑ گئیں، گوشت ادھڑ گیا، ہڈیاں باقی رہ گئیں۔ فرعون نے کہا ایک ہی جگہ ڈال دو، سب کو دفن کر دو۔ دفن 2000 سال کے بعد بچوں بچیوں، 2000 سال کے بعد موسیٰ علیہ السلام کے 2000 سال کے بعد جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے۔ 40 سال کی عمر میں نبوت ملی، 50 سال کی عمر میں معراج ہوا، 2050 سال کے بعد میرے نبی کی سواری بیت المقدس جا رہی ہے، اور بیت المقدس پر جب وہ اوپر پہنچے ہیں تو مصر وہاں سے قریب ہو جاتا ہے۔ جب وہ اترنے لگے تو میرے نبی نے کہا جبریل جنت کی خوشبو آ رہی ہے، جبریل جنت کی خوشبو آ رہی ہے، ابھی تو جنت اوپر ہے، ابھی تو اوپر جانا ہے، تو یہ زمین سے جنت کی خوشبو کیا آ رہی ہے؟ تو جبریل نے عرض کی یا رسول اللہ فرعون کی ایک باندی جو اللہ سے سودا کر گئی جان کا اور اپنی بچیوں کا، اس کی بچیوں کی ہڈیوں کو جہاں دفن کیا گیا ہے، یہ خوشبو جس دن انہیں دفن کیا تھا اس دن سے لے کر آج تک یہ خوشبو آ رہی ہے، اور یہ قیامت تک آتی رہے گی۔ اللہ اپنے نام پہ قربان ہونے والوں کی یوں قیمت لگاتا ہے، پہلے اپنی منزل طے کرو، پہلے اپنی منزل طے کرو، پہلے اپنی منزل طے کرو کہ مجھے اپنی زندگی کی سے لینا کیا ہے، مجھے اللہ کو پانا ہے، مجھے اللہ کو پانا ہے۔ میں نے اللہ کی قسم اگر اللہ راضی ہے تو پھر موت سے بڑھ کر کوئی تحفہ نہیں، اس سے بڑھ کر کوئی خوبصورت پیغام نہیں، اور اگر اللہ ناراض ہے تو موت سے خوفناک کوئی پیغام نہیں۔ کیا بولوں فرینڈس، آپ لوگوں نے بھی سنا اور میں نے بھی سنا اس بیان کو، اور واقعی یہ بیان اتنا دردناک اور خوفناک ہے، تو وہ منظر کتنا خوفناک ہوگا اور کتنا درد والا ہوگا، اور کتنی صبر والی وہ باندھی ہوگی۔ اللہ نے کتنی بڑی انہیں فضیلت دی تھی صبر کی، جو کہ ان کو ہوا، اور اپنے آنکھوں کے سامنے انہوں نے اپنے بچوں کو ایسے ہوتے دیکھا۔ میں بول نہیں پا رہی ہوں فرینڈس کہ میں کیا بولوں، اتنا درد اور اتنا بھیانک منظر دیکھنے کے بعد کسی کا بھی دل دہل جاتا ہے، لیکن ہزاروں بار ہم جیسی عورتیں قربان جائیں ان پر، جن کا صبر اتنا بڑا تھا، اللہ نے اتنی بڑی ان کو دولت عطا کی، پھر انہیں جنت ملی۔ ان کے حق میں آج ہم سبھی دعائیں کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو اور بھی زیادہ، نہیں بول پا رہی میں کیا بولوں، اس کے بعد کچھ سمجھ نہیں آ رہا میں ان کے حق میں کیا کہوں۔ اگر آپ لوگ کو سمجھ میں آتا ہے تو مجھے بتائیے گا، میں ان کے بارے میں کیا کہوں، مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ تو آج کا بس اتنا ہی، تب تک کے لیے ہم اگلی ویڈیو کے لیے آپ سے لیتے ہیں اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اللہ حافظ، اور آپ لوگ بھی
صبر کرنا سیکھیے، اور ہم بھی اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہمیں بھی ایسا صبر عطا کرے، ایسی صبر دے جنہیں ہم ہر چیزوں پہ صبر کر پائیں۔ آج کل کے معاشرے میں ایسا عام ہو گیا ہے کہ صبر کا نام و نشان مٹنے جا رہا ہے، تو آپ سبھی مل کے دعائیں کریں کہ ہر کسی کو صبر اللہ پاک دے، ہر کسی کے دل میں صبر کی جگہ بنائے۔ تو ہم آپ سے لیتے ہیں ودا، اللہ حافظ۔